आला हजरत के गुलामों से उलझना छोड़ दो, आला हजरत के गुलामों से उलझना छोड़ दो, फेंक देंगे काट कर आधा इधर आधा उधर, हो गया नजदी का सर है कि नहीं दे सकते, इस पर बात कीजिए। इस पर बात नहीं करते ये लोग। जैसे इसकी मैं मिसाल देता हूं, घर में वालिद भी है वालदा भी है, मैं उनका बेटा हूं, मुझे मालूम है कि हकीकी कमाई घर में आती किसके जरिए है, वालिद के जरिए। जो कुछ मिलेगा वालिद से ही मिलेगा, मगर इख्तिलाफ ये है कि अम्मी भी कुछ दे सकती है कि नहीं दे सकती है, या महज मजबूर है, इख्तिलाफ इस पर है। तो भाई कुछ मामलों में अम्मी भी दे सकती है, कुछ चीजें अब्बा ने अम्मी को भी दे दिया, देखो मैं जब घर में ना रहूं तो हमारी बच्चों को दे दिया करो, या कुछ चीजों को बच्चों को ही कहा कि देखो बेटा ये चीज तुम अपनी अम्मी से ही मांग लिया करो, हमारे पास ना आया करो। तो अम्मी भी दे सकती है, और अम्मी को किसने दिया, वालिद ने दिया। तो इख्तिलाफ इस पर है कि अम्मी दे सकती है या नहीं। तो असल इख्तिलाफ को छोड़कर आप दूसरी बात करते हैं तो गोया आप कौम को गुमराह करते हैं। इसी तरह तौसीफुर रहमान गुमराह करते हुए एक हदीस पेश करते हैं, और हदीस के मफहूम से यह असल में वाकिफ नहीं है। अब सुनिए क्या कहते हैं। इनका कोई मसला हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम्हारे पैर के जूते का तस्मा टूट जाए, वो भी अल्लाह से। हर मसले में रजू अल्लाह की तरफ, इनाबत अल्लाह की तरफ। ज़ाहिरी असबाब को इख्तियार जरूर करो, लेकिन भरोसा किस पे, अल्लाह ये पैराम खाते हैं, अल्लाह की दवाई देते रहा है, तेरे नबी की सुन्नत है, लेकिन अल्लाह मुझे यकीन है इस दवाई में शिफा है, शिफा तेरे हुक्म में है। असबाब को इख्तियार करो, लेकिन भरोसा तवक्कुल उम्मीद पे रजू वो अर्श वाले रब की तरफ। तौसीफुर रहमान कह रहे, आवाज थोड़ी भर्राई हुई थी, मैं दोहरा देता हूं। जो कुछ मांगो अल्लाह से मांगो, हत्ता कि जूते का तस्मा, जूते का बंद जिसको बोलते हैं, या जूते का लेस जिसको बोलते हैं, वो भी अल्लाह से मांगो। जाहिरी असबाब पे तवक्कल करो। हम भी तो यही कहते हैं कि भाई मांगा अल्लाह से ही जाता है, जाहिरी असबाब में रसूल को इख्तियार किया जाता है। बोलते हो मगर समझते नहीं, और इस हदीस का ये जाहिरी मफहूम नहीं है जो इन्होंने बयान किया। अब कल वाकई सड़क से चलते चलते किसी का जूते का बंद टूट जाए, किसी गैर मुकल्लिद अहले हदीस का ही बंद टूट जाए, तो मैं भी देखता हूं कि दुकान जाता है कि मुसल्ला बिछा के अल्लाह से जूते का बंद मांगता है, दुआ करे अल्लाह जूते का बंद दे दे, जूते का बंद टूट गया है। अच्छा जूते का बंद तो बाद में टूटा, पहले जूता किससे मांगा था भाई? जूता मांगने के लिए पहले बाप से पैसे मांगा, बाप से पैसे लेके गया, फिर दुकानदार से जूता मांगा, जूते की कीमत दी। ये जाहिरी असबाब तूने इख्तियार किए कि नहीं किए? डायरेक्ट अल्लाह से जूता क्यों नहीं मांग लिया? असल में हदीस का पस मंजर कभी नहीं बताते। आइए मैं बताता हूं ये पूरी हदीस है क्या। ये हदीस बहुत दोहराई जाती है। एक और हदीस दोहराई जाती है, जो कुछ मांगो अल्लाह से मांगो, हत्ता कि अगर नमक भी खत्म हो जाए तो वो भी अल्लाह से मांगो। हालांकि कोई अपनी बीवी से नहीं कहता बेगम घर में नमक खत्म हो तो खबरदार मुझसे मत कहना नमक खत्म हो गया बाजार से लाओ, मैं गैरुल्लाह हूं। मुसल्ला बिछाना अल्लाह से कहना अल्लाह नमक भेज, नहीं कहता। हदीस का पस मंजर क्या है सुनिए। बाज सहाबा इकराम में वो भी थे जो मुफलिस थे, मेहनत और मजदूरी करने की बजाय वो लोगों से मांगा करते थे। जैसे आज भी हमारे यहां कुछ लोग मांगते हैं एक दूसरे से, अरे यार कुछ दे दो, पैसा दे दो, ये दे दो। अल्लाह के नबी ने नाराजगी का इजहार किया और इरशाद फरमाया, लोगों अपने हाथों को दूसरे के सामने ना फैलाया करो। ऐ लोगों अगर तुम मुफलिस हो तो तवक्कल और भरोसा अल्लाह पे करो, हत्ता कि अगर तुम्हारे जूते का बन भी टूट जाए तो भी अल्लाह से तलब करो। पस मंजर क्या है? पस मंजर यह है कि सवाल करने से मना किया गया, और सवाल की बुराई बयान करने के लिए इंतहाई मुबालगा से काम लेते हुए अल्लाह के नबी ने मुबालगे के साथ इरशाद फरमाया कि जूते का बन भी टूट जाए, जूते का बन मामूली होता है, नमक भी मांगना है तो अल्लाह से मांगो, नमक भी मामूली होता है। यानी मामूली चीज के लिए भी किसी से सवाल ना करो, किसी से भीख ना मांगो। भीख मांगने की हम मसम्मत बताने के लिए अल्लाह के रसूल ने बताया। और हदीस के रावी कहते हैं कि फिर सहाबा इकराम का यह हाल हो गया कि बाद सहाबा जब घोड़े पे जा रहे होते, उनका चाबुक गिर जाता तो वो किसी से यह ना कहते कि चाबुक उठा के दे दो, कि डरते कहीं ये भी सवाल में ना आ जाए।
یہ اس کا پس منظر. جیسے قرآن و حدیث میں بہت ساری چیزیں سمجھانے کے لیے کہا گیا ہے. اللہ کے نبی نے ایک جگہ فرمایا لوگوں پانی کے اسراف سے بچو, اگر تم ندی پر کیوں وضو کیوں نہ بنا رہے ہو. اب بتائیے ندی پہ جب وضو بنائیں گے آپ تو پانی کا اسراف کہاں ہوگا؟ جتنے بھی بار آپ چہرہ دھوئیں گے پانی چہرے سے ہو کر چہرے سے مس ہو کے کہاں جائیں گا؟ ندی میں. پانی برباد ہو رہا ہے. لیکن نہیں, رسول اللہ نے مبالغہ آرائی, یہ مطلب اس کی اہمیت, پانی کی اہمیت ظاہر کرنے کے لیے فرمایا کہ وضو میں اسراف نہ کرو, اگرچہ تم نہر پر ہی کیوں نہ وضو بنا رہے ہو, ندی کے کنارے ہی کیوں وضو نہ کر رہے ہو. تو یہ بتانے کے لیے مقصد ہے. اس سے یہ مراد نہیں ہے معاذ اللہ کہ اب جوتے کا بند بھی واقعی اللہ سے ہی مانگے اور کسی غیر اللہ سے مانگ لیا تو مشرک ہو گیا. مگر آئیے حدیثیں تو کچھ اور بتاتی ہے کہ صحابہ کرام رسول سے جوتے کا بند نہیں بلکہ اس سے بڑی بڑی چیزیں مانگتے تھے. کیا مانگتے تھے؟ آئیے ذرا یہ حدیث دیکھیں, صحیح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 193 193, کتاب الصلاۃ, باب فضل السجود, سجدوں کی فضیلت کا بیان, حدیث نمبر 997 997. حدثنا الحکم بن موسیٰ ابو صالح, سند ہے, حدیث بیان کی حکم ابی موسیٰ صالح نے. حدثنا حقل ابن زید, اور وہ کہتے ہیں انہوں نے حدیث سنی حضرت حقل ابن زید سے. قال سمعت الاوزاعیہ, اور انہوں نے کہا کہ میں نے سنا حضرت امام اوزاعی سے. قال حدثنی یحییٰ ابن ابی کثیر, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے حدیث سنی ہے حضرت یحییٰ ابن ابی کثیر سے. حدثنی ابو سلمہ, اور انہوں نے حضرت ابو سلمہ سے سنا. حدثنی ربیعۃ بن قابل اسلمی, اور وہ حدیث روایت کرتے ہیں, حدیث سنتے ہیں حضرت ربیعہ بن قاب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ صحابی رسول ہے. قال, وہ کہتے ہیں حضرت ربیعہ اسلمی صحابی رسول کہتے ہیں ابھی تو مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کہتے ہیں کہ میں ایک رات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں موجود تھا, حاضر تھا میں سرکار کی خدمت میں, سرکار کے گھر میں موجود تھا. فآتیتہ بوضوئہ وحاجتہ, اور میں نے نبی پاک کے وضو کے لیے پانی پیش کیا سرکار کو, اور حضور کی حاجت قضاء حاجت کے لیے میں نے پانی پیش کیا سرکار کی خدمت میں. اللہ کے نبی میری اس خدمت سے خوش ہو گئے. فقال لی سل, پس اللہ کے نبی نے فرمایا اے ربیعہ مانگ, کیا مانگتا ہے. اب یہاں جو عربی سے تھوڑی واقفیت رکھتے ہیں ان کو یہاں معلوم ہونا چاہیے کہ سل جو لفظ فرمایا اس کے معنی ہوتے ہیں مانگ, کیا مانگتا ہے. اور سل جو ہے اس میں تخصیص نہیں کی, میں اس کی شرح بھی آگے بیان کروں گا جو ملا علی قاری نے مرقات میں بیان کی. مطلقاً فرمایا, یہ نہیں کہا کہ کیا مانگنا ہے, ان دائرے میں ان حدودوں میں مانگ, کیا مانگتا ہے, جو مانگنا ہے مانگ, میں تجھے عطا کروں گا. اب یہ کہیں گا کون؟ جس کو اختیار ہو, ورنہ اگر ربیعہ نے ایسی چیز مانگ لیا جس کا اختیار ہی نہیں نبی کو, اور نبی کا یہ مت مانگ اس کا مجھے اختیار نہیں, تو پھر یہ سل کہنا فضول ہو گیا. نبی کے قول میں جھوٹ کا شائبہ آ گیا, جھوٹ پایا گیا, اور نبی جھوٹا نہیں ہوتا. تو نبی نے کہا مانگ, کیا مانگتا ہے. تو یہ جملے بتا رہے ہیں کہ نبی نے کس اعتماد سے کہا. کیوں؟ کیونکہ نبی نے پہلے فرما دیا تھا سارے خزانوں کا مالک میں ہوں, جتنے اللہ کے خزانے سب کا بانٹنے والا میں ہوں. تو جو بھی مانگے گا خزانہ الہی میں نہ ہو, یہ ہو نہیں سکتا, اور جو کچھ خزانہ الہی میں ہے میں دے نہ سکوں, یہ ہو نہیں سکتا. مانگ, کیا مانگتا ہے. تو انہوں نے جوتے کا بند نہیں مانگا. توصیف الرحمان تو کہتے جوتے کا بند بھی اللہ سے مانگو, مگر انہوں نے کیا مانگا. صحابی تھے, اور صحابی بہت عقل مند ہوتا ہے. انہوں نے کہا فَقُلْتُ, تو وہ خود کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا اسألوک مرافقتک فی الجنہ, اے اللہ کے نبی جنت میں آپ کا پڑوس چاہتا ہوں. جنت چاہتا ہوں نہیں کہا, جنت تو خود ایک نعمت ہے. جنت میں چاہتا ہوں, جنتی بننا چاہتا ہوں, یہ نہیں, جنت میں آپ کا پڑوس چاہتا ہوں. تو اللہ کے نبی نے کیا کہا, یہ میں کہاں سے دے سکتا ہوں, میری ایک حدیث تیرے تک تجھ تک نہیں پہنچی کہ جوتے کا بن بھی اللہ سے مانگ. تو جنت مانگ رہا ہے, پوری کی پوری جنت, پورا جنت کا پلاٹ ہی مانگ رہا ہے, اور وہ بھی پلاٹ میرے بازو والا.